आज ये अकीदा कहां से आया कि आप उनके झंडे उठा लें और उनके जलसे करें और उनके उर्स मनाएं और यौम मिलाद मनाएं। खुदा के लिए मुझे बता दो, 1300 साल में ये अकीदा मैंने अपनी जिंदगी में नहीं देखा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह। जैसा कि थंबनेल से आपको कुछ ना कुछ आइडिया हो गया होगा कि वीडियो किस मुतालिक है, बाकी तफसील जो है वो आप यहाँ सुन लीजिए। 18 ज़ुल्हिज्जतुल हराम यौम ईद गदीर है, या फिर हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत का दिन है। ये बाज़ों का सवाल भी किया जाता है कि ईद गदीर है क्या। सबसे पहले ईद गदीर सुन लीजिए। आपको वो हदीस पाक याद होगी जब नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हज़रत मौला अली के फ़ज़ाइल बयान करते फरमाया था, मन कुन्तु मौलाहु फ़हाज़ा अलीयुन मौला, कि जिसका मैं मौला हूं उसका अली मौला है। अब रवाफिज क्या करते हैं कि इस हदीस पाक को लेके वो हजरत मौला कायनात हजरत अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला की खिलाफत बिला फसल को साबित करते हैं और उनको वसी रसूल साबित करते हैं। यानी कि हजरत अबू बकर सिद्दीक, हजरत उमर फारूक आजम, हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला की, इन तीनों की खिलाफत गई डायरेक्ट। खलीफा कौन? हजरत मौला अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। यानी इस हदीस पाक से वो हजरत मौला कायनात को खलीफा बिला फसल और वसी रसूल साबित करते हैं। यानी वो कहते हैं कि इस हदीस पाक के अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशारा दे रहे थे कि मेरे बाद अगर कोई खलीफा है तो वो कोई और नहीं बल्कि मौला अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु है। इस बात को लेके वो ईद मनाते हैं, जश्न करते हैं, खाने खिलाते हैं, लोगों को तोहफे तोहफ़ तकसीम करते हैं, बाकायदा यानी ईद सेलिब्रेट करते हैं। अब आप लोग समझ लीजिए कि ईद गदीर के पीछे कॉन्सेप्ट क्या है। हालांकि आप में से अक्सर लोग ये जानते होंगे कि ये अहले सुन्नत का तरीकाकार, अहले सुन्नत का शिआर और अकीदा नहीं है। अहले सुन्नत का अकीदा ये है कि खलीफा बिला फसल हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला की जात है। अच्छा, रवाफिज तो मनाते ही थे, वो कब से मनाना शुरू हुए हैं उसकी बात करने की जरूरत ही कोई नहीं है, लेकिन इनको देखा दाखी हमारे कुछ सुन्नियों ने भी ये काम शुरू कर दिया। वो भी ईद गदीर मनाते हैं और उनके अंदर बिलखुसूस बिन हाजी टोला वो भी ईद गदीर जनाब मना रहा है। आपको याद होगा वो क्लिप तारुल कादरी साहब का कि जब हजरत अमीर माविया की उर्स की बात हुई थी, 1300 सालों के अंदर बताइए किसने जनाब अमीर माविया का उर्स मनाया है। यह अहले सुन्नत का तरीका कार नहीं है। और बड़ा जनाब गला फाड़ फाड़ के ये बात हो रही थी कि अमीर माविया का उर्स कहीं साबित नहीं है, किसने मनाया है, ये तरीका कार नहीं है अहले सुन्नत का। तो मैं पूछता हूं डॉक्टर तारुल कादरी साहब और आपके मानने वालों से, बताइए 1300 साल के अंदर ईद गदीर किसने मनाई है? ईद गदीर का सबूत आपको कहां से मिल गया है? कौन सी अहले सुन्नत की किताब के अंदर ईद गदीर का जिक्र है? उसके अंदर यह जिक्र है कि ईद गदीर मनाएं और खुशियां मनाएं। अहले सुन्नत का तरीकाकार तो यह नहीं है, अहले सुन्नत का मनहज तो यह नहीं है। अहले सुन्नत की किसी किताब के अंदर आपको ईद गदीर का जिक्र नहीं मिलेगा। तो आप बताइए जो ईद गदीर के ऊपर जश्न हो रहे हैं और खुशियां मनाई जा रही हैं, ये किसने मनाई हैं? 1300 सालों के अंदर बताइए किसी आलिम दीन, सुन्नी आलिम दीन, अहले सुन्नत के आलिम दीन का नाम बताइए, किसी सुन्नी किताब का हवाला दीजिए, अहले सुन्नत की किसी मोतबर किताब से साबित कीजिए कि ईद गदीर किसी ने लिखी हो, किसी ने जिक्र किया हो, किसी ने मनाने का कहा हो। नहीं साबित कर सकेंगे। तो मौला अली रज़ियल्लाहु ताला का जिक्र करने के लिए आपको उनके तलवे चाटने की जरूरत क्यों पड़ गई है? मौला अली रज़ियल्लाहु ताला के फजाइल के और हदीस नहीं है, रिवायतें नहीं है, आप उनके डगर पे चल पड़े हैं। हम भी इस हदीस पाक को मानते हैं, मन कुन्तु मौला फहाज़ा अलीयुन मौला। हम इस हदीस पाक को पढ़ते सुनते बयान करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। इस हदीस पाक को हम भी मानते हैं, लेकिन इससे जो नतीजा रवाफिज ने निकाला है वो नतीजा अहले सुन्नत का मनहज नहीं है। अहले सुन्नत के अकीदे के खिलाफ है ये बात। खलीफा बिला फसल हजरत मौला अली रज़ियल्लाहु ताला नहीं है, खलीफा बिला फसल हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला की जात है। ये हमारा अकीदा है। तो अब जो लोग ईद गदीर मनाते हैं, सुन्नियों से मेरा सवाल है, आप बताइए आपके ज़हन के अंदर क्या कॉन्सेप्ट होता है? ईद गदीर की पोस्ट लगाने से पहले जरा सोचिएगा, जबकि इसके खिलाफ हमारे उलमा की तसरीहात मौजूद हैं कि ये जो नतीजा निकाला जाता है मन कुन्तु मौला फहाज़ा अलीयुन मौला से, ये ईद गदीर वाला जो कॉन्सेप्ट है, यह खिलाफत बिला फसल वाला कॉन्सेप्ट है,
یہ اہل سنت کا کنسیپٹ نہیں ہے، اہل سنت کا یہ نظریہ نہیں ہے۔ حضرت امام بزوی رحمۃ اللہ تعالی متوفہ 493 ہجری، آپ اپنی کتاب اصول الدین کے اندر لکھتے ہیں، اسی حدیث پاک کے تحت کلام کرتے ہوئے سب سے پہلے انہوں نے مولا کے معنی ذکر کی کہ مولا کا کیا کیا معنی ہوتا ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ مولا کا معنی آقا بھی ہوتا ہے، غلام بھی ہوتا ہے، مددگار بھی ہوتا ہے، محب بھی ہوتا ہے۔ آپ کہتے ہیں غلام اور آقا والا معنی تو یہاں نہیں لیا جا سکتا، بہرحال مددگار اور محب والا معنی یہاں لیا جا سکتا ہے، اور وہی معنی یہاں مراد لیں گے ہم۔ اور کہتے ہیں کہ لفظ محب اور محبوب سے استحقاق خلافت کا ثبوت نہیں ہوتا، یعنی محب کے لفظ سے یا محبوب کے لفظ سے کسی کو خلیفہ ثابت کرنا یہ ثابت نہیں ہوتا ہے، کسی کو خلیفہ بنا دینا یہ ثابت نہیں ہوتا ہے، کسی کی خلافت ثابت نہیں ہوتی ہے اس سے۔ اور آگے کہتے ہیں کہ اسی لیے ہم کہتے ہیں اس حدیث یعنی من کنت مولا جو والی حدیث پاک ہے، اس حدیث سے مولائے کائنات کی رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے بعد خلافت ثابت نہیں ہوتی۔ عید غدیر منانے والوں بتاؤ پھر عید غدیر کیوں مناتے ہو؟ حوالے تو اور بہت زیادہ ہیں، ایک حوالہ اور، تصفیہ ما بین سنی و شیعہ، حضرت پیر مہر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ تاجدار گولڈا، آپ کی کتاب سے حوالہ، حضرت پیر صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ اس حدیث پاک من کنت مولا علی والی جو حدیث پاک ہے اس کے اوپر تبصرہ کرتے ہوئے آپ فرماتے ہیں خم غدیر کی جو حدیث پاک ہے اس کا وجود حضرت بریدہ کی شکایت کی وجہ سے ہوا تھا۔ یمن کے اندر حضرت مولا علی رضی اللہ عنہ کو عامل بنا کے بھیجا گیا تھا، تو کچھ لوگوں کو آپ کی تقسیم کے اوپر اعتراض ہوا، اور کچھ لوگوں کو ذہنوں کے اندر وسوسے تھے، کچھ خیالات تھے، کچھ باتیں تھے، وہم تھے، ان کو دور کرنے کے لیے حدیث پاک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی تھی۔ اور حضرت مولا علی کی دوستی کو اپنی دوستی کہا، حضرت مولا علی کی دشمنی کو اپنی دشمنی کہا، اور پھر کہا من کنت مولا فہذا علی جن مولا، اے اعتراض کرنے والوں جان لو جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا ہے۔ آپ کہتے ہیں اس کا پس منظر تو یہ ہے، اور پھر آگے آپ لکھتے ہیں کہ خم غدیر والی حدیث کو حضرت سیدنا مولا کائنات کی خلافت بلا فصل سے کوئی تعلق نہیں۔ پیر مہر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ بیان کر رہے ہیں کہ اس حدیث پاک سے خلافت بلا فصل ثابت نہیں ہوتی۔ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت رحمۃ اللہ تعالی علیہ فتاوی رضیہ شریف کے اندر اسی سے ملتا جلتا آپ کا کلام موجود ہے۔ حضرت قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمۃ اللہ تعالی علیہ انہوں نے بھی یہ کلام کیا ہے کہ جو حدیث پاک سے خلافت بلا فصل ثابت نہیں ہوتی، یا نہیں ثابت ہو یا نہ ہو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، اس لیے کہ غدیر خم کا واقعہ حضرت عثمان کی شہادت سے بہت پہلے ہوا ہے، تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ اگر یہ ہوتا نا کہ غدیر خم بعد میں گھڑی جاتی پھر تو آپ کہتے یہ شہادت جو ہے وہ عثمان کو ڈائلیوٹ کرنے کے لیے گھڑی گئی ہے، یہ تو illogical بات ہے، وہ تو پہلے سے ہے، اس کی تاریخ کوئی بھی ہو۔ تو میں کہتا ہوں کہ اگر جناب اسی بات کو لیا جائے کہ پہلے ہوا تھا تو یہ شہادت بعد میں ہوئی تھی، تو پھر بہت سارے معاملات ڈسٹرب ہو جائیں گے، بہت سارے معاملات ڈسٹرب ہو جائیں گے۔ 10 محرم الحرام کو بڑے ہی تاریخی واقعات ہوئے، بڑے ہی تاریخی واقعات ہوئے ہیں۔ اب 10 محرم کو کوئی حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی داستان یا آپ کا ذکر کرنے کی بجائے ان واقعات کو ذکر کرنا شروع کر دے، کیا کہیں گے آپ اسے؟ بلکہ حضرت آدم علیہ السلام کی ولادت 10 محرم الحرام کو ہوئی ہے، 10 محرم الحرام کو حضرت آدم علیہ السلام کی ولادت ہوئی ہے، اور اس دن کو تو عید میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے قرار دیا ہے، جمعہ کا دن تھا، اور جمعہ کے دن کو جو عید کہا گیا اس کی وجہ بھی احادیث کے اندر ملتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ جمعہ ہمارے لیے عید کا دن ہے، کیوں؟ کیونکہ اسی دن حضرت آدم علیہ السلام اس دنیا کے اندر تشریف لائے تھے، اور اسی دن حضرت آدم علیہ السلام کا وصال ظاہری ہوا تھا۔ 10 محرم الحرام کا دن تھا جس دن آئے تھے، اور جس دن گئے تھے 10 محرم الحرام کا دن تھا، تو کیا حضرت آدم علیہ السلام کی آمد کی خوشی میں عید منانا شروع کر دے 10 محرم الحرام کو؟ یہ کیسی جاہلانہ بات ہے۔ تو بہرحال سنی بھائیوں، اہل سنت کا عید غدیر سے کوئی تعلق نہیں ہے، اہل سنت کا یہ شعار نہیں ہے، اہل سنت کا طریقہ کار نہیں ہے، یہ روافظ کا شروع کردہ ایک عمل ہے، اور اس کے اوپر بعض دیکھا داکھی
سنی بھی اس کے اوپر شروع ہو گئے عمل کرنا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں صحیح معنوں کے اندر دین سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وبارک وسلم۔